बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अजान के वक्त सिर्फ ये एक काम कर लो, दौलत से माला माल हो जाओगे इंशाअल्लाह। 90% लोग ये राज नहीं जानते। मोहतरम नाजरीन, अजान तो हम रोज सुनते हैं, दिन में 5 मरतबा सुनते हैं, लेकिन अजान के वक्त कानों में आना, इसके पीछे भी एक बहुत बड़ी वजह है। आप लोग अपने आप को खुशकिस्मत मानिए कि जब अजान होती है और इस वक्त अजान को सुनते हो। और बहुत से लोग तो इतने दीनदार होते हैं कि अजान की आवाज सुनकर सिर्फ टीवी की आवाज को ही जस्ट कम कर देते हैं और उन्हें लगता है कि वो बहुत बड़ा सवाब का काम कर रहे हैं, लेकिन उठकर नमाज के लिए नहीं जाते। बहुत से लोग अजान होते वक्त अपने आप को किसी काम में मशगूल रखते हैं, किसी से बातें कर रहे होते हैं, या फिर अजान पर ध्यान ही नहीं देते, या फिर जो काम कर रहे होते हैं उसी में मगन रहते हैं। दोस्तों, इससे आपकी जिंदगी पर क्या फर्क पड़ता है? और अजान के वक्त में कुछ ऐसे काम हैं जो आप कर लेंगे तो आपकी जिंदगी माला माल हो जाएगी इंशाअल्लाह। पूरे दिन में सिर्फ आप लोगों को एक छोटा सा काम करना है, जो हम आगे इस वीडियो में आपको बताऊंगा, जिससे आपकी पूरी जिंदगी इंशाअल्लाह बदल के रह जाएगी। कुछ जगह यहां तक लिखा हुआ है कि अगर बंदा अजान के वक्त में सच्चे दिल से जो दुआ मांगे तो अल्लाह उसकी दुआ कबूल फरमाते हैं। रब न जाने कि कितने लोग ऐसे हैं जो ये जानते ही नहीं कि अजान के वक्त हमें क्या करना चाहिए। मोहतरम नाजरीन, सबको पता है कि अजान जैसे ही होती है, अगर हम अजान के साथ साथ अजान को दोहराते हैं, लेकिन इसमें भी बहुत से लोग गलती कर देते हैं। इसका सही तरीका क्या है, ये भी हम आपको आज की इस वीडियो में बताऊंगा, और ये भी बताऊंगा कि अजान को अगर हम दोहरा देते हैं इससे हमें क्या फायदा होता है। ये सारे सवालात एक आम मुसलमान के जहन में आते ही होंगे। तो आइए दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम आपको इन्हीं सारे सवालों के जवाब देंगे इंशाअल्लाह। और हम आप लोगों को सिर्फ इतना कहेंगे कि इस वीडियो को आप ये वीडियो इंशाअल्लाह आपकी जिंदगी भी हो सकता है बदल दे। तो अगर आप रोजाना अजान की आवाज सुनते हैं और आप लोग अजान को सही तरीके से दोहरा लें, जिसका तरीका मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगा, तो आप जान लोगे कि आपको कितना फायदा होगा। अजान का मतलब है खबर देना, या अजान का मतलब है ऐलान करना। इस्लामी शरीयत की जुबान में अजान इन अल्फाजों को भी कहा जाता है कि जिनसे लोगों को खबर दी जाती है कि नमाज का वक्त हो चुका है, मस्जिद में आए और जमात के साथ नमाज अदा करें। फर्ज नमाजों को अदा करने के लिए अजान देना सुन्नत है। जिस मस्जिद से अजान की आवाज आए तो मालूम चल जाता है कि यहाँ के रहने वालों में मुसलमान भी हैं, और यही वजह है कि सरकार या सहाबा सब जहाद के लिए मदीना से बाहर तशरीफ ले जाते, तो जिस बस्ती से अजान की आवाज आती या आवाज सुनते तो अंदाजा लगा लिया करते थे कि यहाँ भी मुसलमान रहते हैं। हदीस पाक में आता है कि हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जब तुम बिलाल को अजान और अकामत कहते हुए सुना करो, तो जिस तरह वो कहता है तुम भी कहो। अल्लाह तुम्हारे लिए हर कलमे के बदले 1,00,000 नेकियां लिखेगा और 1000 दर्जात बुलंद फरमाएंगे और 1000 गुनाह मिटा दिए जाएंगे। यह सुनकर खवातीन अर्ज करने लगी, या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ये तो सिर्फ औरतों के लिए है, मर्दों के लिए क्या है? तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मर्दों के लिए दुगना है। इस बात पर कमेंट्स बॉक्स में सुभान अल्लाह जरूर लिखिएगा। मोहतरम नाज़रीन, अब आजकल हम ये खुद देख लें कि हम कदम कदम पर गुनाह कर रहे हैं, और अगर अजान होती है और हम इसको सही तरीके से दोहरा लेते हैं तो औरतों को एक कलमे के बदले 1,00,000 नेकियां मिलेंगी और 1000 दर्जात बुलंद होंगे और 1000 दर्जात मिटा दिए जाएंगे, और मर्दों को इसका दुगना मिलेगा। तो सोचो, जिस वक्त अजान होती है उस वक्त हम क्या खोते हैं। अजान को दोहराना का कुछ और भी फायदे हैं, वो आप ध्यान से सुन लीजिएगा जरा। मोहतरम नाजरीन, अजान का जवाब कैसे दिया जाए? वादा रहे कि अजान दर हकीकत नमाज के लिए ऐलान है। असल इबादत तो नमाज है, जो हर आकिल बालिग मर्द और औरत पर फर्ज है। लिहाजा अजान सुनकर नमाज में मशगूल होना ही अजान का जवाब देना है, जो शरन वाजिब है, और जुबानी जवाब देना यानी अजान के अल्फाज को दोहराना मुस्तहिब है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद है, 4 शख्स बड़े संगदिल और बेरहम हैं। नंबर 1, वो जो खड़े होकर पेशाब करें। नंबर 2, जो नमाज से फारिग होने से पहले अपनी पेशानी धोए। नंबर 3, वो जो अजान सुने और उसका जवाब ना दे।
نمبر 4 وہ جو اور اس کا مجھ پر درود نہ بھیجیں. زبان سے اذان کا جواب دینے کا طریقہ یہی ہے کہ جو الفاظ مؤذن کہے وہی الفاظ دہرائے جائیں. اذان کا جواب مکمل ہونے کے بعد نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر درود شریف پڑھیں. حضرت جابر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ جو شخص نماز سن کر نماز کی یہ کلمات ادا کرے گا، جو شخص اذان سن کر یہ کلمات کہے اور قیامت کے دن شفاعت سے مستحق ہوگا. اذان کے بعد دعا پڑھ لے اور جو پھر ہاتھ اٹھا کر اللہ تبارک و تعالیٰ سے جو دعا مانگے اللہ پاک اسے عطا کر دیں گے. جب بھی اذان ہو رہی ہو آپ جو کچھ کر رہے ہیں اسے وہیں پر سٹاپ کر دیں، اور اذان ہو رہی ہے تو آپ وہی کریں جو اس ٹائم اذان صرف کہی آ رہی ہے، صرف اذان سے متعلق ہی کام رکھیں. قرآن پاک کی اگر آپ تلاوت کر رہے ہو اور اگر اذان شروع ہو جائے تو آپ قرآن پاک کی تلاوت روک دو. تو آپ حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا بیان ہے کہ جب ہم مکہ سے ہجرت کر کے مدینہ کی طرف آئے تو لوگوں کو نماز کے لیے جمع کرنے کی ترکیب کے بارے میں سوچ و بیکار شروع کرنے لگے. لوگوں نے اپنی الگ الگ رائے پیش کی. کچھ صحابہ نے رات کو خواب کے بارے میں فرشتوں کی زبان کچھ ایسے الفاظ سنے کہ جب انہوں نے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے بیان کیا تو حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم بہت خوش ہوئے اور حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو بلایا اور فرمایا کہ اب نماز کے بعد تم نے یہی الفاظ بلند ادا کرنے ہیں جو یہ صحابہ تمہیں بتا رہے ہیں. چنانچہ یہ وہی الفاظ قیامت تک کے لیے اذان بن گئے جو پوری دنیا میں آج ادا کیے جاتے ہیں. حضرت معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا بیان ہے کہ میں نے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے اللہ سے فرماتے ہوئے سنا ہے کہ قیامت کے دن اذان دینے والوں کی گردنیں سب سے اونچی ہوں گی. اس بات سے پتہ چل جائے گا کہ یہ لوگ دنیا میں اذان پڑھا کرتے تھے. اللہ تعالیٰ کی طرف سے اذان پڑھنے والوں کے لیے بہت بڑا اعزاز ہوگا. اسی طرح ایک اور حدیث میں آیا ہے کہ مؤذن یعنی اذان دینے والے کی آواز جہاں تک جاتی ہے وہاں تک ساری چیزیں جیسے انسان، جن و انس، دوسری مخلوقات سبھی قیامت کے دن اس کے ایمان کی گواہی دیں گے. اذان کی آواز سنتے ہی خاموش ہو جائے، اذان کے کلمات کا جواب دے. اذان کا جواب دینا کلمات کا واجب ہے. اگر کوئی مسجد اذان سے آواز سنائی جائے تو ایک ہی دفعہ میں ایک اذان کا جواب دیا جائے، خلوص دل سے جواب دیا جائے. تو اسی طرح حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے جواب دینے والوں کے لیے نماز کی پابندی کرنے کی بھی تاکید کی ہے. حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اگر لوگوں کو اذان اور پہلی صف کا اجر و ثواب کا علم ہو جائے اور انہیں اس کے لیے اگر قرآن اندازی بھی کرنا پڑے تو وہ ضرور قرآن اندازی کریں گے. حضرت ابو سعید خدری رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ان سے فرمایا کہ میں دیکھتا ہوں کہ تم بکریوں اور جنگل کو پسند کرتے ہو. جب تم اپنی بکریوں اور جنگل میں ہو اور نماز کے لیے اذان کہو اور خوب بلند آواز سے کہو، کیونکہ مؤذن کی اذان کو جو بھی جن و انسان یا دوسری مخلوق سنیں گے وہ قیامت کے روز اس کے لیے گواہی دیں گے. حضرت ابو سعید رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ میں نے یہ بات نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے سنی ہے کہ ویڈیو کوشش کریں کہ ہر اس شخص کے پاس پہنچنی چاہیے جو مسلمان ہے. تو ہم امید کرتے ہیں کہ آپ کو آج کی یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی اور آپ اذان کے صحیح مطلب کو دہرانے کا آج پتہ چل گیا ہوگا. اور اس ویڈیو کو اپنے دوستوں تک ضرور شیئر کیجیے گا. دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ میرا سننا اور آپ کا سننا اپنی بارگاہ الہی میں قبول فرمائے اور منظور فرمائے. آمین ثم آمین. دوستو اگر آپ کو اللہ تعالیٰ کے 99 ناموں سے کوئی بھی ایک نام آتا ہے تو کمنٹس باکس میں ضرور مینشن کیجیے گا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. انشاءاللہ پھر ملتے ہیں اگلے ہی اس طرح کی کوئی اچھی سے اچھی ویڈیو کی طرف.